अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ा दौर जो सा ना अजीब सा आ गया है। 4 साल, पौने 4 साल आप कह लें, हमने पाकिस्तान में शेख चिल्ली की हुकूमत को भुगता है। लोगों ने तो सिर्फ कहानियां सुनी हैं जनाब। कभी आ जाते थे कि पाकिस्तान में मौसम चार है, कभी बताते थे एलोवेरा की एक्सपोर्ट से पाकिस्तान की मीशत दुरुस्त हो जाएगी। फिर वो बेरी का शहद पकड़ लिया। फिर उन्होंने बताया कि जनाब भैंस की जो बेटी होती है उसको दूध पिलाते हैं, जो बेटा होता है जिसको कट्टा कहते हैं उसको दूध नहीं पिलाते। तो हम इंसाफ का दौरा करेंगे पाकिस्तान में। मतलब यानी कि 4 साल वो गुजरे हैं कि जो पाकिस्तान की अवाम के ऊपर अजाब थे। डॉलर बेकाबू हो गया। डॉलर का मतलब ये है कि मीशत बेकाबू हो गई। यानी कि पाकिस्तान की तारीख में 70 साल में जितना कर्जा उठाया गया उसका 70% आप कह लें। यानी कि अगर 100 रुपये उठाया गया तो इन्होंने 70 रुपये पौने 4 साल के अंदर उठा लिया इमरान खान साहब की हुकूमत ने। और अगर आप कहें तरक्याती काम, कोई सड़क, कोई नाला, कोई किसी गटर का ढक्कन, कोई स्कूल, कोई कॉलेज, कोई यूनिवर्सिटी, कुछ भी नहीं। कोई ट्रेन और एयरपोर्ट तो छोड़ ही देना, कोई बिजली का कारखाना छोड़ ही दें, कुछ भी नहीं। और पैसे कहाँ गए? वो घी खिचड़ी में गया और खिचड़ी घी में गई। बस वो इस तरह का काम हुआ। अब इस्टेब्लिशमेंट से पूछो तो वो कहते हैं हमारा नाम नहीं लेना, ये मुल्क की बदनामगी होगी। और अगर जो इनसे पूछो तो वो कहते हैं जी इस्टेब्लिशमेंट से पूछो। तो यानी कि यूं जो है ना बड़ा खिचड़ी और घी जो है ना बराबर किया गया। लेकिन मसला ये है, बदकिस्मती ये है, पाकिस्तान की अवाम है, उन्होंने मुंतखब किया। फेवरेट थी 120 सीटें PMLN की। अंदर जनाब ऐसा जादू चलाया गया। कहा, ऊपर वाले कहते हैं कि जी हमने तो 8, 10 या 12 का कहा था। तो नीचे जनाब वो उन्होंने 80, 75, 80 सीटें रगड़ के रख दी। अब पीछे रह गई PMLN के पास टोटल 40। फिर उसके बाद रेलू कट्टे, कुछ इधर से पकड़े कुछ उधर से पकड़े, कुछ झाड़ू चलाई, जीते वो को हराया, हारो वो को जिताया, फिर जो कुछ हराए थे फिर उसमें से कुछ जिताया। वो 76 इकट्ठे किए, फिर 5 एक और रगड़ भगा दौड़ा के इधर ले आए। फिर वो 2, 3 की दोबारा गिनतियां लगाई। मतलब ये कि इतना गंद फैलाया जिसका कोई हिसाब नहीं। अब वो कह रहे हैं कि जी संभालो जी, जमहूरियत संभाले जी, हमारा क्या कसूर है? अच्छा भाई, तुम्हारा पहले भी कसूर नहीं था, अभी भी कसूर नहीं है। लेकिन उससे बड़ी बात मैं करने लगा हूँ। यानी कि अब ये असम्बली का पहला दिन, और आप देखेंगे इसके अंदर सूरत हाल क्या है कि जिसको वजीर आजम बनना था उसको बनने नहीं दिया गया। और फिर ये कहते हैं कि जनाब आप बनाओ। यानी कि गाड़ी का ड्राइवर जो है ना, परफेक्ट ड्राइवर, उसको कहा कि नहीं तुम तो हो ना साइड पे, और जो तुम्हारा जो छोटा भाई है ना ये चलाएगा गाड़ी, इसको तुम सिखाओ। तो वो ऐसे ही चलाएगा ना। यानी कि ड्राइवर यही बताएगा कि भाई वो गियर है उसको लगाओ, आगे को करो, पीछे को करो, ये होगा वो होगा। तो यही बताएगा ना, ब्रेक लगाओ, आगे देखो, ध्यान करो, ऊपर ऊपर भी ध्यान करना, पीछे भी ध्यान करना, सवारियों का भी ध्यान करना, यही करेगा ना। परफेक्ट ड्राइवर तो ये तो नहीं, उसका तो ध्यान चल रहा होता है, उसको तो पता होता है कि आगे क्या हिसाब है, क्या खड्डे को कैसे टैकल करना है, सवारी कैसे उठानी है, हमने गाड़ी मंजिल पे कैसे पहुंचानी है। यही ड्राइवर का काम होता है ना। तो अब किसी को होश कुछ नहीं आ रही। शहबाज शरीफ साहब जनाब लीडर मुंतखब हुए हैं, कायदे वान मुंतखब हुए हैं, यानी कि वज़ीर आज़म मुंतखब हुए हैं। अब वो जनाब खड़े होकर मुबारकबाद वसूल कर रहे हैं कि मैं अपोजिशन लीडर बन गया हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। उनको जनाब फिर नीचे से खुरे मारे जा रहे हैं कि यार वो भाई साहब कह रहे हैं कि नहीं तुम वज़ीर आज़म बने, तुम्हें वज़ीर आज़म की जॉब मिली है। वो जनाब उनको बाद होश आ रही है, फिर पर्चा पकड़ा दिया गया। वो आगे से उसमें जो भी एग्जिजरेट किया गया। यानी कि दुनिया ना तमाशे देख रही है कि यार ये बंदा वजीर आजम बना है और वो कह रहा है कि मैं अपोजिशन लीडर बन गया हूँ। अच्छा, अपोजिशन लीडर का जो है ना हालत ये है कि उसने माइक पकड़ लिया, वो कह रहा है कि बस मैं जो है ना छोड़ूंगा नहीं माइक, और मुझे जो है ना मैं वजीर आजम बन गया हूँ, मैं वजीर आजम हूँ, कोई माने या ना माने। अच्छा, उसकी ये हालत देख के तो जो पिछले वाले थे, जो लाने वाले थे, जिन्होंने ये सारी बिसात, उन्होंने कहा यार बात ये है कि पूरी दुनिया इससे पहले कि हमें वटे मारे, ईंटें मारे, और ये कहे कि ये क्या तुमने इकट्ठा कर दिया। तो वो शेख चिल्ली की हुकूमत जो थी ना वो फिर भी कदरे बेहतर थी। ये तो वजीर आजम दो दो पैदा हो गए हैं अपना असम्बली के अंदर, और वो कह रहा है कि मैं माइक नहीं छोड़ूंगा। स्पीकर तरले मार रहा है, यार अजानें हो गई हैं, तुम जो है ना वक्फा ही ले लो। वो कह रहा है ना, मैं हूँ वजीर आजम और तुम छोड़ोगे नहीं। पीछे से जनाब तारे काट दी गई कि PTV की तारे काटी, जहाँ जहाँ से रोक सकते थे नशरियात को रोका, लेकिन वो गले पड़ गई क्योंकि नशरियात तो नहीं रुकती। वो तो प्राइवेट TV चैनल भी चल रहे हैं, मोबाइल भी चल रहा है, सब कुछ चल रहा है। अब जनाब गालियाँ दुनिया में से भी पड़ रही हैं, यहाँ से भी पड़ रही हैं।
جو اپوزیشن لیڈر بن گیا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں وزیر اعظم ہوں، اور جو وزیر اعظم بن گیا وہ کہتا ہے کہ میں اپوزیشن لیڈر ہوں اس کو پرچہ پکڑا دیا بھائی صاحب نے کہ چلو جی دنیا کو جو ہے نا تڑیاں مارو اور طریقے سے مارو. وہ تڑیاں تو مار دی انہوں نے. ساتھ میں پیپلز پارٹی کی بتی اتنی اٹھا دی کہ وہ پیپلز پارٹی سوچ رہی ہے کہ شاید یہ پی ایم ایل این کی حکومت ہی ہمارے مرہون منت ہے. کوئی کیا کہے، مطلب یہ کہ جس کو کام کرنا آتا ہے اس کو کام نہیں کرنے دینا، اور جس کو کام نہیں کرنا آتا اس کو وہاں پہ بٹھا دینا، اور پھر یہ کہنا کہ جناب ایسا ہو رہا ہے. تو جو تماشا لگا ہے وہ مطلب ایک عجیب قسم کی ہے. آگے کیا بنے گا سمجھ نہیں آ رہی، سمجھ نہیں آ رہی. بہرحال خواہش یہ ہے کہ جلد از جلد جو ہے نا پی ایم ایل این کی جو صدارت ہے نا وہ میاں محمد نواز شریف کے پاس آئے، پارٹی کا انتظام سنبھالیں، اور یہ وزارت عظمیٰ کا جو ہے نا یعنی کہ اس کی کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی ہے. ویسے تو مطلب پرچہ دیا تھا انہوں نے پڑھ دیا، لیکن کل کو پھر وہ پتلی پتلی گلیں لگی، اس کا مطلب یہ نہیں تھا، اس کا مطلب یہ نہیں تھا. جب بھی ہمیں یاد ہے بڑے اچھے طریقے سے 2020 میں جب پریشر آیا مریم نواز شریف پہ، پی ایم ایل این پہ، کہ مریم نواز شریف کیا کر رہی ہیں، تو یہی چاچو تھے جو کہتے تھے کہ نہیں مریم کے کہنے کا مطلب یہ نہیں تھا اور یوں نہیں تھا. وہ ذرا جذبات میں ذرا جلدی سخت بات کر گئیں، سٹینڈ نہیں لیا جاتا. تو یہ ہے جی صورتحال. اب ہم اچھے کی امید تو کر رہے ہیں، لیکن جو نظر آ رہا ہے کہ کل کو کوئی جو ہے نا ایک دم سے کوئی سینٹ کا چیئرمین وہ کہے تھے میں صدر ہوں، اور سینٹ کا جو صدر پاکستان جو بنے وہ یہ کہیں کہ نہیں جی میں تو سینٹ کا چیئرمین ہوں. اور عجیب عجیب قسم کی جو ہے نا کہانیاں شروع ہو گئی ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جادو کا اثر ہے، اور پیرنی نے ایسا جناب لوٹا گھمایا ہے کہ سب کے جو ہے نا دماغ ہل گئے ہیں. کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کچھ کہہ رہا ہے. تو اب اس کے اندر جو ہے نا ہم بھی جو ہے نا سوچ کہ کسی منسٹری کا یا ایم این اے یا سینیٹر شپ کا دعویٰ کر دیں وہ کہیں گے ہم ہیں. تو اتنا تو حق بنتا ہے یار. ویسے جتنے ویورز ہیں ان کا بھی یہ حق بنتا ہے، اپنی اپنی سیٹیں بتائیں جی، سارے کومنٹس میں جو ہے نا بتائیں کس کو کیا بننا ہے، تو دعویٰ کر دیں. کیونکہ یہاں تو جو مطلب پارلیمنٹ ہی ہے سب سے بڑا جو ہے، جو اداروں کو بناتا بھی ہے اور ضم بھی کر دیتا ہے، یعنی کہ کھا بھی جاتا ہے اور بنا بھی دیتا ہے. اسی کے پاس طاقت ہے. یہی جمہوریت ہے، یعنی کہ تمام اداروں کی ماں جو ہے وہ پارلیمنٹ ہوتی ہے. تو وہاں پر جو قائد ایوان ہے اور بس ان کو کیا کہے. تو پھر یہ کہا جاتا ہے، پھر وہ لفظ سخت ہے کہ اگر گھر کا چوکیدار اس کے ہاتھ میں انتظام آ جائے نا، طاقت آ جائے، تو وہ یہ کہتا ہے کہ ہر آسائش، ہر ضرورت سب سے پہلے میری پوری کی جائے، اور جو گھر کا سربراہ ہے اس کی ایسی تیسی پھیر کے رکھی جائے. ڈنڈا میرے پاس ہے، میں نہیں چھوڑوں گا کسی کو بھی، اور طاقت کا توازن تو جو ہے نا وہ میرے پاس ہی رہے گا جب تک میرے پاس ڈنڈا ہے. اور اگر جو وہ ڈنڈا چھوڑتا ہے تو پھر وہ چوکیداری کون کرے گا. تو یہ بڑا نا دنیا کے اندر جو ہے نا نظام یہ فیل ہو چکا ہے. پاکستان میں جو ہے نا جان نہیں چھوڑ رہا. جو تماشا لگا ہے اس کے اوپر ہنسی بھی آتی ہے، رونا بھی آتا ہے. کاش کہ یہ تماشا جو ہے نا انڈیا میں لگا ہوتا تو میں ہنس کے جو ہے نا دورا ہو گیا ہوتا، لیکن یہاں پہ رونے کو دل کر رہا ہے. چلیں جی، بہت شکریہ. اللہ حافظ.